बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू रब के नाम से जिसके सब नाम अच्छे नाम हैं और जिसे हर लम्हे पुकारा जा सकता है, याद किया जा सकता है, महसूस किया जा सकता है। टेलन न्यूज स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेजबान सफ्तर अली। नाजरीन, दिल रंजीदा है, जबकि हमारे पास आज ऐसे मौजूआत हैं जिन पर पहले गुफ्तगू करना बनती है, लेकिन आज इन सब टॉप इश्यूज से पहले मैं अपना दुख आपसे शेयर करना चाहता हूं, अपना गम आपके सामने रखना चाहता हूं। इराक की अबू गरीब जेल से उठती चीखें, कश्मीर में गूंजती सिसकियां, बर्मा में आसमान तले पड़ी लाशें और शाम की बर्बादी इन्हें झंझोड़ न सकी। फलस्तीनी बच्ची के हिचकियां लेते आखिरी अल्फाज कि मैं अल्लाह को जाकर सब बताऊंगी। फलस्तीनी बच्चे की भूख से निढाल फरियाद कि अल्लाह मुझे जन्नत भेज दे, मुझे सख्त भूख लगी है। इलान कुर्दी की 3 साला समंदर किनारे बेबसी की तस्वीर बनी लाश भी हमारे जमीरों पे पड़े ताले न खोल सकी। हमने हर मौके पर मुसलमानों को अपना भाई कहा, जरूर कहा, लेकिन वो मुसलमान भाई चाहे कश्मीर के हों या फलस्तीन के, इराक, यमन के हों, शाम के, लेकिन जरूरत के वक्त अपने भाइयों की मदद को आगे बढ़ने की बजाय हमेशा महज लफ्ज़ी से या एहतजाज से ही काम लेते रहे। एक तुर्क मकूला है, यह कहना काफी नहीं कि तुम मेरे भाई हो, यह बताओ कौन से भाई, हाबील या काबिल। खुदा की कसम रोंगटे खड़े हो गए हैं और यकीन करें, मैं सिर्फ खाली जज्बाती नहीं, दिल रो रहा है। दिल सवाल कर रहा है कि ऐ मस्जिद अक्सा के रखवालो, हम शर्मिंदा हैं, लेकिन कब तक? चूंकि कटे फटे जिस्म, जवान लाशें, औरतों की लुटती असमतें, हम मुसलमान जो कि इस वक्त दुनिया में 1.5 अरब की आबादी पर मुश्तमिल हैं, इनकी जानिब शिकवा कुना निगाहों से तक रही हैं ये लाशें, और हम मुजम्मतों या एहतजाज तक ही महदूद हैं। आज भी मुल्क भर में एहतजाज हुआ, बल्कि दुनिया भर में एहतजाज हुआ। इसराइली बर्बरियत के खिलाफ नारे लगाए गए, बस नारे, मुजम्मतें और एहतजाज। वहां बच्चों के सीनों में तड़ तड़ हो रही है, बहनों के सरों पर चादरें नहीं हैं, माओ को बालों से पकड़कर घसीटा जा रहा है, जवानों की लाशें बूढ़ा बाप उठा उठाकर थक गया है, और वो सवाल कर रहा है कि ऐ उम्मत मुस्लिमा, खुदा की कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या मुंह दिखाओगे? है खाके फलस्तीन पर यहूदी का अगर हक, हस्पानिया पर हक नहीं क्यों अहले अरब का? मकसद है मलूकियत अफरंग का कुछ और, किस्सा नहीं तारीख का या शहदो रतब का। नाज़रीन, दूसरी जानिब हम समझ रहे हैं कि एहतजाज रंग ले आया और 11 रोज बाद इसराइल और हमास के दरमियान जंग बंदी के मुआहिदे पर अमल दरामद का आगाज हो गया है। लेकिन इसराइल अपने मुआहिदे की कब तक पासदारी करता है? पहले भी तो मुआहिदा ही हुआ था, कहां पास रखा इसराइल ने? तारीख गवाह है, यह दहशतगर्द रियासत जिसने कभी अपने मुआहिदे का पास नहीं रखा और जब चाहा मासूम फलस्तीनियों के खून से होली खेली। इस मुआहिदे पर, इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सईदा आबदा हुसैन साहिबा। आबदा हुसैन साहिबा, कहिएगा, इसराइल अपने मुआहिदे की पासदारी करेगा या फिर दोबारा बुज़दिलों की तरह यह मुआहिदा तोड़ देगा? उसकी रीत तो हम सबके सामने है। जी, मेरा ख्याल है कि उनको मुआहिदा तोड़ने में दुनिया की कॉन्डेमनेशन आएगी, तो अंदाजा ये है कि वो मुआहिदे पे कायम रहेंगे। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन सवाल यह है कि मसला फलस्तीन का दो टोक हल है क्या? जी, मैं समझती हूँ कि इस मामले में हल यही है कि इजराइल अपने मुआहिदे पे कायम रहे। बहुत शुक्रिया सईदा आबदा हुसैन साहिबा, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, फ़लस्तीन और फ़लस्तीनियों से हमें मुआफ़ी मांगना होगी। हमें कहना पड़ेगा कि फ़लस्तीन, अर्ज़ फ़लस्तीन, अर्ज़ बैतुल मक़दस हमें माफ़ कर दो। हमने 74 साल अपने भाइयों को सिर्फ नगमे ही सुनाए हैं, सिर्फ एहतजाज ही किया है और इंडिया दहशतगर्द की सदाएं बुलंद की हैं, बस और कुछ नहीं कर सके हम। फ़लस्तीन आपके लिए भी शायद यही कर सकते हैं, हमें माफ़ कर दो। मेरे घर में कमी किस चीज की है? फकत आटा नहीं तेरी दुआ से। लेकिन यहां पर दुआ का मामला नहीं है, यहां पर गरीब के घर में आटा हमारे हुक्मरानों की कोशिशों की वजह से है। नाज़रीन, आज नए पाकिस्तान के वुज़रा बड़े जोरों शोर से एक दूसरे को खिराज तहसीन पेश कर रहे हैं।
ایک دوسرے کی تعریفیں کرتے ہوئے نہیں تھک رہے، مبارکبادیں دی جا رہی ہیں کہ ہم نے گندم کی خرید کا 100% ہدف حاصل کر لیا۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی؟ پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ گندم کی قیمت میں 400 روپے فی بن کا ریکارڈ اضافہ کیا۔ سوال یہاں پر اٹھتا ہے کہ کیا آٹا اب غریب آدمی کو میسر ہوگا؟ کیا اب لمبی قطاریں نہیں لگیں گی؟ کیا روٹی کی قیمت 5 روپے واپس ہو جائے گی، یا اب بھی عوام پرانے پاکستان کی راہیں تکتی ہوئی اپنی عمر گزار دیں گے؟ کیونکہ نئے پاکستان میں سوائے امید اور انتظار کے ان کو حاصل کیا ہوا ہے؟ انشاءاللہ ایسا ہوگا پاکستان، امید اب بھی باقی ہے، کیونکہ پیوستہ رہ شجر سے امیدیں باہر رکھتے ہوئے ایک نئے سیاسی ڈرامے پر بات کریں گے۔ ناظرین، کہتے ہیں گھر کی بات گھر میں ہی حل ہونی چاہیے، لیکن واقعی کیا ایسا ہو رہا ہے؟ عجب ایک ڈرامہ رچایا گیا، قوم کا وقت ضائع کیا گیا، پروگرامز پر پروگرام کیے گئے، پریس کانفرنسز کی گئیں، سیاسی میدان میں ایک حشر بپا کیا گیا، کئی قیاس آرائیاں ہوئیں، عشائیے رکھے گئے، قوم کا سرمایہ ضائع کیا گیا۔ لیکن اگر گھر کی بات گھر میں ہی رکھنی تھی تو بڑے گھر پاکستان کا نقصان کیوں کیا گیا؟ میں بات کر رہا ہوں مسئلہ ترین کی، میرا مطلب ہے جہانگیر ترین کے معاملے کی۔ عمر سب ذوق تماشا میں گزاری، لیکن آج تک یہ نہ کھلا کس کے طلبگار ہیں ہم۔ ابھی تک عمران خان صاحب کو یہ احساس نہ ہو پایا کہ کون کیا کر رہا ہے۔ ناظرین، رنجشیں ختم ہو گئیں، دوریاں مٹ گئیں، ہجر تمام ہوا، آ گئی ہے وصل کی شام، تمام مسائل حل ہو گئے۔ ترین گروپ کا وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات کے بعد بڑا اعلان بھی سامنے آ گیا، عثمان بزدار کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار بھی کر دیا گیا۔ جہانگیر ترین گروپ کے لیڈر سعید اکبر نورانی کا کہنا تھا کہ ایک تھے، ایک ہیں اور ایک رہیں گے۔ اب سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ اگر ایک تھے تو یہ گروپ بندی کیسی، شعلہ بیانی کیسی؟ اس حوالے سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں ناصر شیرازی صاحب۔ شیرازی صاحب، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ کیا کہیں گے کہ اگر صلح ہی کرنا تھی تو اتنے دن بیان بازی کس مقصد کے لیے، ایک دوسرے کے خلاف پریس کانفرنسز کیوں کی گئیں، اور کیوں قومی اسمبلی میں الگ نشستوں پر بیٹھنے کا اعلان کیا گیا، یا صرف یہ ڈرامہ تھا؟ دیکھیے، گرگٹ کی طرح رنگ بدلتی سیاست ابھی کئی رنگ بدلے گی۔ جہانگیر ترین کو وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات کرنے کے بعد معاملات حسب منشا طے ہونے کا لالی پاپ دیا گیا ہے۔ جواباً انہوں نے بھی نرمی دکھائی ہے۔ سب کچھ وقتی ہے۔ بات اتنی ہی سیدھی ہوتی تو پھر علیحدہ گروپ کیوں بنتا؟ دونوں فریق ایک دوسرے کو اندھیرے میں رکھ کر اصل داؤ لگانے کے لیے مناسب وقت اور موقع کے منتظر ہیں۔ جس کا داؤ لگ جائے گا وہ مخالف کو چت کر دے گا۔ میری دانش میں معاملہ سنبھلے گا نہیں، مزید بگڑے گا۔ کچھ مافیاز درمیان میں صلح کے لیے آئے ہیں، ان کا اپنا مفاد ہے، وہ چاہتے ہیں لڑائی ختم ہو تاکہ ان کے ذاتی گلشن کا کاروبار چلتا رہے۔ انہیں اس بات سے کوئی غرض نہیں کہ ملک کتنا اجڑ چکا، مزید کتنا اجڑ سکتا ہے۔ حکومت مرض اقتدار میں گرفتار ہے اور پالیسی کچھ یوں لگتی ہے کہ اپنا اپنا حصہ لوٹتے رہو، ہمیں کچھ نہ کہو مگر ہمارے ساتھ رہو۔ نیا سکینڈل جو ہے ویکسین کے حوالے سے حکومت کے دروازوں پر دستک دے رہا ہے۔ صلح اور خلا کا فیصلہ جلد ہونے والا ہے، ابھی آپ دیکھتے جائیے، تھوڑے سے انتظار کی ضرورت ہے۔ اچھا ناصر صاحب، کیا سمجھتے ہیں آپ کہ یہ جو سب ڈرامہ رچایا گیا، یہ کیا وقتی طور پر عوام کی توجہ کو مہنگائی سے ہٹانے کے لیے تھا؟ کیونکہ حکومت یہ کہتی ہے کہ یہ صرف اور صرف ہمارے مخالفین کی سازشیں ہیں اور کچھ نہیں۔ دیکھیے، دونوں کا اپنا اپنا موٹو ہے۔ حکومت کا موٹو یقیناً یہی ہے، لیکن جہانگیر ترین گروپ جو اب اپوزیشن کا کردار ادا کرتا نظر آتا ہے، اس کے موٹو کچھ اور ہیں۔ وہ ریلیف چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں پورے گروپ کے حوالے سے جو مقدمات ہیں ان کو ختم کیا جائے، ان کو معصوم قرار دیا جائے اور کسی نہ کسی طرح ری اکوموڈیٹ کیا جائے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ اگر حکومت ان کو اکوموڈیٹ کرتی ہے تو پہلے بھی وہ ہر معاملے میں فیل قرار دیے جا چکے، وہ جھوٹے ثابت ہوئے، کوئی احتساب نہیں۔ چھوٹے آدمی کا احتساب ہے، بڑے آدمی کے احتساب کی ان کے ہاں گنجائش نہیں، یہ بات ثابت ہو جائے گی۔ اگر وہ اکوموڈیٹ نہیں کرتے تو پھر جہانگیر ترین جو کرنے جا رہے ہیں وہ تو واضح نظر ہی آ رہا ہے۔ اچھا، یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر جہانگیر ترین کا احتساب کیا جاتا ہے تو پھر یہ حکومت اپنے پاؤں پر صحیح سلامت کھڑی نہیں رہ سکے گی؟ دیکھیے، اور بھی بہت فیکٹر ہیں، ان کی ناکامیاں، ان کا اپنا کیا دھرا، کرپشن پہ قابو نہیں پا سکے، لوٹ مار کا سلسلہ جاری رہا، گورننس نہیں ہے،
लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल भी हैं। एक तरफ तो नामों से रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो लोग निकलते हैं उन पर फायरिंग होती है, लाठी चार्ज होता है, फिर यही लोग रोज़ा रसूल पे हाजिरी देते हैं। कोई इनसे पूछा किस मुंह से गए थे? तो बेशुमार चीजें ऐसी हैं जो इनके खिलाफ जा रही हैं। गवर्नेंस सबसे बड़ा इशू है और करप्शन तो है ही। बहुत शुक्रिया नासिर सिराजी साहब आपके वक्त का। और वाकईतन मामला यही है, दीवारे चमन पे जागो जगन मसरूफ हैं नगमा खानी में। इंजाम गुलिस्तां क्या होगा, पहली बात मैं हज़फ किए देता हूं। और वक्त ज़ाया ना करो, हम नहीं ऐसे वैसे, ये इशारा तो कई बार किया है उसने। नाज़रीन, मुद्दा ये है कि अवाम का वक्त ज़ाया किया गया, मगर अब ये कब तक मुत्तहिद रहते हैं अल्लाह जाने। आज के टेलीन्यूज़ स्पेशल से अपने मेज़बान सफदर अली को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के पान।